कब्रिस्तान था और सहाबा इकराम की कब्रें भी उसके अंदर ही थी। तो ये यहाँ पर जो पहले सऊदी थे उन्होंने मिटा दिया, किसी को पता नहीं कि सहाबा इकराम की कौन सी कब्रें असल। और दूसरा ये कि यहाँ पर कब्रों के निशान भी नहीं है, सिर्फ छोटे छोटे पत्थर रखे हुए, किसी को मालूम नहीं है कि ये कब्र है। आमतौर पर तो नए जो आते हैं उनको पता ही नहीं चलता। तो ये सहाबा इकराम, हमारी तो नियत है ना कि सहाबा इकराम के मज़ार पर हाज़िरी देने के लिए आए हैं, इसलिए पहले हम हाज़िरी देते हुए फातिहा पढ़ते हुए जाते हैं मस्जिद अरीश में। असर की नमाज इंशाल्लाह मस्जिद अरीश में पढ़ते हैं। और तमाम हुजाज अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़िए, एक बार हम शरीफ पढ़िए, 3 बार कुल शरीफ पढ़ें, और फिर सामने शोहदा आ जाएगा। ठीक है, शोहदा पर अगर आप कहेंगे तो 2 मिनट के लिए गाड़ी से नीचे उतारेंगे, ठीक है। और वहाँ पर फातिहा पढ़ के फिर गाड़ी में आगे मस्जिद अरीश है, मस्जिद अरीश में इंशाल्लाह आपको वहाँ पे नीचे उतारा जाएगा। मस्जिद अरीश में, ये सामने मस्जिद अरीश है, 2 गुंबद वाली नज़र आ रही है सफ़ेद कलर की, ये मस्जिद अरीश है। मस्जिद अरीश में इंशाल्लाह असर की नमाज़ पढ़नी है। और सफ़र में कसर पढ़ सकते हैं, कसर पढ़ना चाहे कसर पढ़ लें। ये मस्जिद अरीश है सामने, आगे बिल्डिंग आ जाती है, बताता हूँ तो फिर बिल्डिंग आ जाती है तो सही। मस्जिद अरीश, ये सामने मस्जिद अरीश है, इसके सामने ही बदर का मैदान है जहाँ पे जंग हुई थी। पहले हम शोहदा पे हाज़िरी देते हुए जाते हैं। मज़ारत है आगे जो कब्रिस्तान है बदर का, उससे पहले ये कच्चे मकानात जो हैं यहाँ पर पहले सहाबा इकराम की जो बस्ती थी इसको कवर करके बंद कर दिया गया। ये सीधे हाथ पे नजर आएगा आपको, ये कवर किए हुए कच्चे मकानात थी जी। वापसी पे फिर आपको पूरी बस्ती दिखाऊंगा, वादी हजरत अबू ज़र गिफारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, वापसी पे इंशाल्लाह वो दिखाएंगे आपको। जो 14 सहाबा इकराम इस जंग में शहीद हुए उनके नाम की तख्ती भी लगी हुई है, आगे वो भी आपको दिखाते हैं। चलिए आ जाइए हसन, 2 मिनट के लिए आ जाएं, ठीक है, दुआ मांगनी है। इस्लाम की पहली जंग, जंग बदर, जिसमें हमारे 14 सहाबा इकराम जो शहीद हुए थे और बहुत सारे मुशरिकीन मारे गए थे। भाई साहब, अच्छा ये फोटो ले लें, वहाँ पे आ जाए, गाड़ी में ले जाओ। हाँ हाँ, उस साइड पे आ जाइए गाड़ी। ये उन सहाबा इकराम के नाम हैं जो शहीद हुए थे और इस्लाम की पहली जंग हुई थी जिसमें ये सहाबा जो है शहीद हुए थे और हमारी फतह हुई थी और बहुत सारे मुशरिकीन जो है मारे गए थे। और जिस कुएं में फेंके गए थे वो भी आपको दिखाते हैं जिसमें अबू जहल फेंका गया था। अच्छा बात सुने, ये देखिए, ये वो कुआं है जिसमें अबू जहल ने जहर डलवा दिया था कि कोई पानी ना पी पाए, तो उसी में जो है अबू जहल का कत्ल करके फेंक दिया गया था। और यहीं पर जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ैमा लगा था, तो यहाँ पर हम लोगों ने नमाज़ पढ़ी असर की और उसी ख़ैमे को अब जो है मस्जिद बना दिया गया है। और ये है जबल मलाइका, जहाँ पर फ़रिश्ते उतारे गए थे कि अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उन फ़रिश्तों को जो है अल्लाह ताला भेजेंगे, क्योंकि मुशरिकीन में अफवाह फैल गई थी उसमें सहाबा इकराम में कि मुशरिकीन की तरफ से कहीं से, नाम हमको याद नहीं आ रहा है, वहाँ से लोग आ रहे हैं अपनी फ़ौज लेकर लड़ने के लिए। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने कुरान में एक आयत है
اس میں تفسیر ہے، اس میں تشریح ہے، اس میں ہم نے پڑھا تھا. ایگزیکٹ ہم نہیں بتا سکتے ہیں کیونکہ اتنا ہم کو یاد نہیں رہتا، لیکن یہ اتنا ہم کو پتہ ہے کہ وہاں پر 5000 فرشتے اللہ تعالیٰ نے اتارے تھے. اور یہ مطلب یہ آئیڈیا تھا کہ اگر وہاں لوگ آتے ہیں تو یہاں فرشتے بھیجے جائیں گے. وہ تو اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا ہی کہ نہیں آئیں گے، لیکن پھر بھی جو ہے انہوں نے کیا ہوا تھا کہ مطلب پورا جیسے ہم لوگ بندوبست کرتے ہیں نا، بالکل کہانی کی طرح، اس طرح سے ایسے کیا جائے گا، ایسے ہوگا، ایسے ہوگا، تو بالکل اس طرح سے. تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا ہوا تھا. اور جو فرشتے وہاں پر اترے تھے اس کی وجہ سے وہ پہاڑ نہ رہ کر بالکل نرم ملائم ململ جیسا ہو گیا ہے کہ آپ پیر رکھیے اور اس میں گھس جاتا ہے. اور مدینہ مسجد نبوی کی سب سے خوبصورت اور سب سے زیادہ حسین چیز یہ گنبد کا کھسکنا. جب ظہر کی نماز ہوتی ہے، جب فجر کی نماز ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے کافی دیر کے بعد، تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد، یہ تھوڑی دیر کے لیے 5 سے 7 منٹ کے لیے یہ گنبد کھسکتا ہے اور اندر روشنی اور دھوپ اور ہوا اور پانی ساری چیزوں کا گزر ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ گنبد اپنی جگہ آ جاتا ہے. ہم لوگ یہاں پر ظہر کے وقت بیٹھے ہوئے تھے، اور یہ آپ گیٹ نمبر 26 سے انٹر ہوں گے تو آپ کو بالکل سامنے لیڈیز سیکشن میں بالکل سامنے نظر آئے گا. اور اسی کی دوسری طرف پارٹیشن کر کے لکڑی کا، اور دوسری طرف جینٹس کا ہے، تو وہاں پہ بھی آپ کو یہ گنبد کھسکتا ہوا نظر آئے گا. ان لوگوں کو تو چھت پہ سے بھی کھسکتا ہوا نظر آتا ہے، ان لوگوں کو چھت پہ جانے کی اجازت ہے. اور ابھی تھوڑی دیر بعد دیکھیے گا یہ پھر سے اپنی جگہ کو مطلب ڈھک دے گا اور اچھا سا نظارہ پیش آئے گا. اور یہ دیکھیے تھوڑی دیر ہم لیٹ گئے، اور جیسے ہی میری ذرا سا ہم نے کروٹ بدلا، دیکھا کہ آدھی چھت واپس آ چکی ہے. ہم نے کہا لیٹے ہم کو لگا کہ اندھیرا کیسے ہونے لگا، تو دیکھا کہ بھائی چھت جو ہے اپنی پرانی شیپ میں واپس آ رہی ہیں. چلیے فی الحال بلاگ میں اتنا ہی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ بلاگ اپلوڈ کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور دعاؤں میں یاد کیجیے، اور لائک شیئر سبسکرائب کیجیے. حالانکہ بلاگ اب ہم نہیں ڈالتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ مکہ مدینہ کا سفر کا ہم نے بنایا ہوا تھا آپ لوگوں کے ساتھ. ایسے ہی کوئی اچھی چیزیں، اچھی انفارمیشن کوئی چیز ہوگی تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. جیسے ابھی آپ لوگوں کو آگے جو ہے ملے گا اینول ڈے کا بلاگ، تو وہ سارا کچھ شیئر کریں گے انشاءاللہ.